वेलकम बैक। टेक्नोलॉजी किस तरह हमारा लाइफस्टाइल बदल रही है, इसकी एक और मिसाल है डिजिटल लाइब्रेरीज़। तरक्की याफ्ता मुल्कों की ज़्यादातर लाइब्रेरीज़ में मौजूद किताबें और जरीदे अब आहिस्ता आहिस्ता प्रिंट से इलेक्ट्रॉनिक शक्ल में मुंतकिल किए जा रहे हैं। आयशा खालिद बता रही हैं कि ये काम अमेरिका की लाइब्रेरीज़ में कितनी तेज़ी से किया जा रहा है और ये छपी हुई किताबों के मुस्तकबिल के लिए क्या मानी रखता है। कैलिफोर्निया स्टेट यूनिवर्सिटी की लाइब्रेरी एक बहुत वसी निज़ाम के जरिए चल रही है। किताबों की ऑटोमेटेड स्टोरेज और तलाश का काम सिर्फ सेकंड्स में हो जाता है। 10 लाख से ज़ायद कुतब और पौने 10 लाख वॉल्यूम्स को यूनिवर्सिटी के इस लॉस एंजलिस में वाक़े मुज़ाफ़ाती कैंपस में रखा गया है। कैटलॉग्स या किताबी फहरिस्तें डिजिटल शक्ल में हैं और तलबा अपनी स्टडीज़ में इलेक्ट्रॉनिक मवाद का इस्तेमाल करते हैं। इसके अलावा लाइब्रेरी में हजारों की तादाद में नादिर कुतब और दस्तावेज भी मौजूद हैं। अगरचे इस 18वीं सदी के सफरनामे जैसे खजाने यहाँ तवील अरसे के लिए छपी हुई फॉर्म में महफूज किए गए हैं, इस वक्त तालीमी जर्नल्स ज्यादातर डिजिटल शक्ल में हैं। ये कहना है लाइब्रेरी के डीन मार्क स्टोवर का। मेरे ख्याल में आज हमारे 90% जर्नल्स इलेक्ट्रॉनिक शक्ल में आते हैं, लेकिन तदरीसी किताबों की कहानी मुख्तलिफ है। ये मवाद ज्यादातर छपी हुई शक्ल में है और बायोलॉजी की स्टूडेंट लीसा को ऐसा पसंद है। मुझे भी कंप्यूटर पसंद है, लेकिन मैं किताब और कागज को तरजीह देती हूँ। छपे हुए मवाद को महफूज करने और ज्यादा लोगों तक इसकी रसाई के लिए इसे डिजिटाइज करने का काम जारी है। इसमें हाथ से लिखे गए खतूत और पुराने अखबारात शामिल हैं। लाइब्रेरी की टेक्निकल सर्विसेज की चीफ के मुताबिक एमरजेंसी के डर के पेश नज़र कई यूनिवर्सिटीज छपी हुई कॉपीज को भी महफूज रखने के काम में ताउन कर रही हैं। साइबर अटैक की सूरत में हमारे पास छपी हुई कॉपी तो मौजूद होगी। कई वजूह के बायस छपे हुए मवाद की डिजिटल फॉर्मेट में तब्दीली को कैलिफोर्निया स्टेट यूनिवर्सिटी जैसे एकेडमिक इदारों में खासी पसंदीदगी हासिल है, जैसे तलबा की दूसरी सरगर्मियों के लिए ज़्यादा जगह का दस्तियाब होना। लेकिन मुकम्मल तब्दीली आने में कई रुकावटें भी हैं। एक तमाम मुसन्निफीन या उनके वारिसों का डिजिटल डिस्ट्रीब्यूशन के लिए इजाज़त ना देना है। ये 200 साल से भी ज़्यादा अरसे कबल कायम होने वाली अलेक्जेंड्रिया सेंट्रल लाइब्रेरी है, जिससे इस साल पब्लिक लाइब्रेरी बने 75 साल हो जाएंगे। क्या पब्लिक लाइब्रेरीज में भी छपे हुए मवाद को इलेक्ट्रॉनिक शक्ल में ढालने की रफ्तार वही है जो कि एकेडमिक लाइब्रेरीज में? अलेक्जेंड्रिया सेंट्रल लाइब्रेरी की डायरेक्टर रोज डॉसन कहती हैं कि पब्लिक लाइब्रेरी होते हुए उन्हें आवाम की डिमांड्स का ज़्यादा ख्याल रखना होता है। Public libraries are definitely keeping up. हम भी एकेडमिक लाइब्रेरीज के साथ चलने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन चूंकि हमें ज़्यादा बड़ी तादाद और ज़्यादा मुख्तलिफ लोगों को सर्विसेज मुहैया करनी होती हैं, ऐसा दिखाई देता है जैसे यहाँ तब्दीली की रफ्तार कम है। अलेक्जेंड्रिया सेंट्रल लाइब्रेरी की टेक्निकल सर्विसेज मैनेजर लिंडा रेड के मुताबिक उनकी लाइब्रेरी के बजट का 31% या तो डिजिटल मवाद खरीदने या पहले से मौजूद छपे हुए मवाद को डिजिटल शक्ल देने के लिए इस्तेमाल होता है। इसकी डिमांड बहुत ज़्यादा है। लोग ज़्यादातर ई बुक्स मांगते हैं और हर फॉर्मेट में डाउनलोड हो सकने वाला मवाद। ताहम लिंडा तस्लीम करती हैं कि नाकाफी फंडिंग भी डिजिटाइजेशन के काम को मुतासिर करती है। जब तक लाइब्रेरीज का प्रिंट से डिजिटल तक का सफ़र मुकम्मल नहीं हो जाता, उन्हें इस्तेमाल करने वाले तलबा हों या दूसरी आम पब्लिक, उन्हें रवायती और गैर रवायती दोनों सिस्टम्स के बारे में आगाही रखनी होगी। और कैलिफोर्निया स्टेट यूनिवर्सिटी और अलेक्जेंड्रिया सेंट्रल लाइब्रेरी दोनों के लाइब्रेरियंस की राय में इनके यूजर्स इन दोनों ही सिस्टम्स को बआसानी इस्तेमाल कर रहे हैं। माइको सलिवन के साथ आयशा खालिद, उर्दू VOA, अलेक्जेंड्रिया। फटी पुरानी किताबों और पुराने अखबारात का आप क्या करते हैं? मदियानवर हमें मिलवा रही हैं कुछ ऐसे लोगों से जो पुरानी और बेकार अशिया को करामत बनाने का गुर जानते हैं। गौर से देखिएगा, हो सकता है आपको भी अपने इर्द गिर्द पड़ी पुरानी अशिया को कोई नई शक्ल देने का आइडिया मिल जाए। डेबी एरम के पास पुरानी चीज़ों की तरह उन्हें करामत बनाने के आइडियाज़ की भी कमी नहीं। इस मकसद के लिए वो हर तरह की चीज़ इस्तेमाल करती हैं, जैसा कि मुख्तलिफ धातें, नाकारा इलेक्ट्रॉनिक आलात, कंप्यूटर सर्किट्स वगैरह। 1992 में मेरे शौहर की कंपनी कंप्यूटर्स बनाती थी। उस वक्त मैंने ज़िंदगी में पहली मरतबा सर्किट बोर्ड देखा था और मुझे ये बहुत दिलचस्प लगा और मैंने सोचा क्यों ना इससे ज्वेलरी बना ली जाए। एरम ने फाइन आर्ट्स की तालीम हासिल की और इसी को अपना कैरियर बनाया।
انہوں نے اپنے شوہر جول کے ساتھ مل کر اپنی کمپنی 3 رنگ سرکٹس کی بنیاد ڈالی، جہاں وہ زیورات اور سجاوٹ کی اشیاء بناتے ہیں۔ انہوں نے اپنی اشیاء ایک مقامی میلے میں متعارف کرائیں۔ اس میلے میں ہماری رکھی ہوئی چیزیں پہلے ہی دن بک گئیں۔ لوگوں کو کمپیوٹر کے سرکٹ بورڈ سے بنی ہوئی چیزیں بہت ہی اچھی لگیں۔ وقت کے ساتھ ساتھ انہوں نے سرکٹ بورڈ سے بنی بہت سی چیزیں متعارف کرائیں۔ انہوں نے دھات کے چھوٹے ٹکڑوں، موتیوں اور کئی دلچسپ چیزوں سے نئی چیزیں بنائیں۔ اگر ہم نے کمپیوٹر کے دکانوں سے سرکٹ بورڈ لے کر ان سے چیزیں نہ بنائی ہوتی تو آج وہ کہیں بیکار پڑے ہوتے یا پھر جلا دیے گئے ہوتے۔ جبکہ سیل فونز کے سرکٹ بورڈ سے بنی ہوئی چیزیں بھی بہت مشہور ہیں۔ بعض اوقات مجھے کسی چیز کا آئیڈیا آتا ہے لیکن یہ سمجھ نہیں آتا کہ یہ چیز کیسے بنائی جا سکتی ہے۔ اس وقت میرے شوہر میری مدد کرتے ہیں اور بالکل ویسی ہی چیز بناتے ہیں جو میں نے سوچی ہوتی ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ 20 سال تک اکٹھے کام کرنے سے ان کا رشتہ مزید مضبوط ہوا ہے۔ جب آپ ایک شخص کے ساتھ اتنی دیر تک کام کریں تو اس کی شخصیت کے بارے میں بہت کچھ پتہ چل جاتا ہے، جس سے آپ کا رشتہ مزید گہرا ہو جاتا ہے۔ ہمیں اکٹھے کام کر کے بہت مزہ آتا ہے اور ایسا نہیں لگتا کہ ہم کوئی کام کر رہے ہیں۔ آج کل کسی میلے میں اپنی چیزیں لے جا کر فروخت کرنے کی بجائے ایرم خاندان انٹرنیٹ پر آن لائن چیزیں بیچنا پسند کرتا ہے۔ اس طرح انہیں نئی چیزوں پر کام کرنے کا زیادہ بہتر موقع اور وقت مل جاتا ہے۔ جون سو کے ساتھ مدیحہ انور، اردو VOA۔ ایسے پرانی چیزوں کو نئی شکل دینا ایک ایسا ہنر ہے جس سے روزگار کے نئے مواقع بھی پیدا کیے جا سکتے ہیں۔ پاکستان میں بہت سے نوجوان بے روزگاری سے پریشان ہیں، لیکن حالات امریکہ کی جاب مارکیٹ کے بھی بہت اچھے نہیں ہیں۔ عبدالعزیز خان بتا رہے ہیں کہ اس سے وہ امریکی فوجی خاص طور پر متاثر ہو رہے ہیں جو نیشنل گارڈ کا حصہ تھے اور عراق اور افغانستان کی جنگوں میں حصہ لے چکے ہیں۔ امریکہ کی نیشنل گارڈ کو سٹیزن سولجرز بھی کہا جاتا ہے۔ یہ رضاکارانہ فوج پارٹ ٹائم فوجیوں پر مشتمل ہے۔ ان کی سویلین نوکریاں ہیں، مگر حالت جنگ میں انہیں محاذ پر بھی بھیجا جا سکتا ہے۔ لیفٹیننٹ کرنل سٹیون لیلبیک جیسے بہت سے نیشنل گارڈ کے فوجی جب بیرون ملک ڈپلائمنٹ سے واپس آتے ہیں تو ان کے لیے ملازمت کے مواقع بہت کم ہوتے ہیں۔ Steve, I regret to inform you that we will not be making an offer at this time. Thanks for interviewing. یہ عراق میں تھے جب انہوں نے امریکہ میں نوکری تلاش کرنا شروع کی، مگر پچھلی جولائی میں واپس آنے کے بعد سے اب تک ان کا صرف ایک ہی جگہ انٹرویو ہوا ہے۔ I really never believed that I would be this long. مجھے بالکل نہیں اندازہ تھا کہ مجھے اتنا طویل عرصہ بغیر نوکری کے گزارنا پڑے گا۔ میرے سب پیسے ختم ہو چکے تھے۔ اگلے مہینے مجھے اپنے ٹیکس میں واپس آنے والی رقم سے کرایہ ادا کرنا پڑے گا۔ And then there's no money left. امریکہ میں بے روزگاری کی شرح 8.3% ہے، مگر نیشنل گارڈ کے فوجیوں میں یہ شرح 50% بتائی جاتی ہے۔ قانونی طور پر تو کاروباروں پر لازم ہے کہ وہ نیشنل گارڈ کے فوجیوں کی نوکریاں محفوظ رکھیں، مگر بہت سے نیشنل گارڈ کے فوجیوں کے پاس جنگ پر بھیجے جانے سے پہلے نوکری ہی نہیں تھی۔ میجر پیم ایلسن اس وائٹ ہاؤس ٹاسک فورس کا حصہ ہیں جسے نیشنل گارڈ میں بڑھتی ہوئی بے روزگاری کا مقابلہ کرنے کے لیے قائم کیا گیا تھا۔ وہ کہتی ہیں کہ اس مسئلے کو پہلے خاص توجہ نہیں ملی کیونکہ اس مسئلے کو فوجی مسئلہ نہیں بلکہ ایک سول مسئلہ سمجھا جاتا رہا۔ یہ مسئلہ فی الحال ہماری گرفت سے باہر ہے۔ ہمیں ابھی تو صرف اس کا اندازہ ہوا ہے۔ ہم نے اب بھرتی ہونے والے فوجیوں سے پوچھنا شروع کیا ہے کہ کیا ان کے پاس واپس جانے کے لیے نوکریاں ہیں یا وہ ہمارے پاس بے روزگاری کی حالت میں آئے ہیں۔ نیشنل گارڈ کا کہنا ہے کہ ان فوجیوں میں بے روزگاری کی شرح اس وجہ سے بھی زیادہ ہو سکتی ہے۔ جس انداز میں امریکی افواج کے فل ٹائم ملازمین کی نوکریاں تلاش کرنے میں مدد کی جاتی ہے، وہ سہولیات نیشنل گارڈ کو نہیں دی جاتی۔ اس کے علاوہ اس رضاکارانہ فوج میں بھرتی ہی امریکہ کے ان دیہی علاقوں سے کی جاتی ہے جہاں بے روزگاری کی شرح پہلے سے ہی بہت اونچی ہے۔ نوکریاں دینے والے کاروبار ان افراد کو ملازمتیں نہیں دینا چاہتے کیونکہ یہ اپنا کام چھوڑ کر جنگ میں بلائے جا سکتے ہیں۔ ڈپارٹمنٹ آف ڈیفنس بہت سے ایسے پلان تشکیل دے رہا ہے جن کی مدد سے ان فوجیوں کو سول نوکریاں مل سکیں گی، مگر لیفٹیننٹ کرنل سٹیون لیلبیک جیسے بہت سے نیشنل گارڈ کے فوجیوں کے لیے یہ کافی نہیں۔ It's just been really, really tough. یہ بہت ہی مشکل ہو رہا ہے کہ آپ توجہ سے کام کرتے رہیں اور ان حالات میں آپ کی خودداری کو ٹھیس بھی نہ پہنچے۔ You don't lose your own self-respect. مانا رابی کے ساتھ عبدالعزیز خان، اردو VOA۔ اب لیتے ہیں ایک چھوٹا سا بریک۔ جانوروں کے بارے میں کچھ لوگوں کے حیران کن تصورات آپ کو بتائیں گے اس بریک کے بعد، اور ساتھ ہی آپ کو دکھائیں گے ایسی نئی ٹیکنالوجی جو جانوروں کی دیکھ بھال میں بہت کام آ سکتی ہے۔ Stay with us, we'll be right back.